आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शगुफ्ता यास्मीन। पोलैंड के नायब वजीर खारजा ने यूक्रेन जंग में रूस की तरफ से न्यूक्लियाई हथियार के इस्तेमाल को रोकने में वजीर आजम नरेंद्र मोदी की कोशिशों की सताइश की है। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान यूक्रेन तनाज़ा खत्म करने पर अहम बातचीत जारी है। इंतखाबी कमीशन ने वोटर आईडी कार्ड को आधार से जोड़ने के लिए जल्द ही तकनीकी सलाह मशवरे शुरू करने का फैसला किया है। भारत का कहना है कि पाकिस्तान के जरिए सरहद पार दहशतगर्दी की सरगर्म हिमायत जम्मू कश्मीर में अमन और सिक्योरिटी के लिए सबसे बड़ी रुकावट है। गजा में इसराइल के हवाई हमलों में 400 से ज्यादा लोग मारे गए हैं। शेयर बाजार में आज तकरीबन 1.5% का इजाफा हुआ। सेंसेक्स 1131 पॉइंट्स जबकि निफ्टी 22,800 तक पहुंच गए। और कबड्डी आलमी कप में इंग्लैंड में भारतीय खवातीन ने अपने इफ्तिताही मैच में वेल्स को शिकस्त दे दी है। अब खबरें तफसील से। पोलैंड के नायब वजीर खारजा और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट व्लादिस्लाव बार्तोशेव्स्की ने कहा है कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन को इस बात पर आमादा करने में अहम रोल अदा किया है कि वो जारी रूस यूक्रेन तनाजे में अहम न्यूक्लियाई हथियार इस्तेमाल न करें। मीडिया से बात करते हुए जनाब बार्तोशेव्स्की ने वजीर आजम मोदी की कोशिशों का इतराफ किया और आलमी अमन की कोशिशों में एक अहम सालिस के तौर पर भारत के रोल को उजागर किया। उन्होंने कहा कि वजीर आजम मोदी ने सदर पुतिन को आमादा किया कि वो न्यूक्लियाई हथियार इस्तेमाल न करें। We are very grateful for India's involvement. We are very happy that Prime Minister Modi is doing that. We appreciate the fact that Prime Minister Modi did persuade Mr. Putin not to try to use tactical nuclear weapons. He made a call to President Putin, and we also want peace. वजीर मौसूफ ने मजीद कहा कि भारत की G20 की सदारत के दौरान रूस यूक्रेन तनाज़े ने हतमी एलामिया पर इत्तफाक़ राय न होने का खतरा पैदा कर दिया था। उन्होंने कहा कि 300 बाहमी मीटिंगों पर मुश्तमिल कलीदी बातचीत, 200 घंटे तवील बहस मुबासे और 15 दस्तावेजात के जरिए भारत ने मेंबर मुल्कों को एक इत्तफाक़ राय पैदा करने पर कामयाब क़यादत फराहम करते हुए आलमी सतह पर अपनी सिफारती ताकत को मजीद मुस्तहकम किया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज जोर देकर कहा है कि प्रयागराज महाकुंभ एक अहम संग मील है जिससे एक दरख्शां भारत के जज्बे की अक्कासी होती है। महाकुंभ के बारे में आज लोकसभा में बयान देते हुए जनाब मोदी ने कहा कि लोगों ने अपने भरपूर लगन और जज्बे के साथ महाकुंभ की क़यादत की। उन्होंने कहा कि अकीदे और विरासत के साथ जुड़ने का यह जज्बा आज के भारत का सबसे अहम असासा है। वजीर आजम ने कहा कि ऐसे वक्त में जब पूरी दुनिया दुश्वार दौर से गुजर रही है, इस इत्तेहाद की शानदार अक्कासी मुल्क की सबसे बड़ी ताकत है। मॉरिशस के अपने हालिया दौरे का जिक्र करते हुए जहां वो अपने साथ महाकुंभ के दौरान त्रिवेणी प्रयागराज से हासिलशुदा मुकद्दस पानी ले गए थे, वजीर आजम ने उस वक्त जबरदस्त अकीदत के माहौल का जिक्र किया जब ये पानी मॉरिशस के गंगा तालाब में निछावर किया गया। पूरे विश्व ने महाकुंभ के रूप में भारत के विराट स्वरूप के दर्शन किए। सबका प्रयास का यही साक्षात स्वरूप है। ये जनता जनार्दन के संकल्पों के लिए जनता जनार्दन की श्रद्धा से प्रेरित महाकुंभ था। पिछले साल अयोध्या के राम मंदिर में भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा का जिक्र करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि इससे इस बात की अक्कासी हुई थी कि मुल्क किस तरह आने वाले 1000 वर्षों के लिए खुद को तैयार कर रहा है और इस नजरिए को महाकुंभ से मजीद तकवीत मिली है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज नई दिल्ली में राज्यसभा मेंबर पार्लियामेंट इलैयाराजा से मुलाकात की। एक सोशल मीडिया पोस्ट में जनाब मोदी ने एक बेहतरीन मौसीकार के तौर पर जनाब राजा की सताइश की। उन्होंने इलैयाराजा की अब तक की पहली वेस्टर्न क्लासिकल सिम्फनी वेलेंट की तारीफ की, जिसे हाल ही में लंदन में रॉयल फिलहार्मोनिक ऑर्केस्ट्रा के साथ पेश किया गया था। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आलमी सतह पर भारतीय सकाफत को फरोग देने पर जनमन गुलकार कैस्मे की तारीफ की। सोशल मीडिया पोस्ट में आज जनाब मोदी ने कहा कि कैस्मे और दीगर की कोशिशों के जरिए भारतीय सकाफत की गुनागुनियत, गहराई और कसरत के मुजाहरे में मदद मिली है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने नासा खलाबाज सुनीता विलियम्स की महफूज वापसी के लिए नेक ख्वाहिशात पेश की हैं। साथ ही खलाबाज बुच विलमोर के साथ विलियम्स बैनुल-अक़वामी खलाई स्टेशन पर तकरीबन 9 महीने तक फंसे रहने के बाद कल जमीन पर वापस आ रही हैं। इब्तिदाई तौर पर यह एक हफ्ता भर तवील मिशन था। अपने खत में वजीर आजम मोदी ने मोहतरमा विलियम्स को दावत दी है कि वो खिला से वापसी के बाद भारत का दौरा करें। मरकजी वजीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर जनाब मोदी का ये खत शेयर किया है। जनाब मोदी ने अपने खत में
سنیتا ولیمز کے ساتھ بھارت کے گہرے روابط کا اعادہ کیا. انہوں نے کہا کہ 1 ارب 40 کروڑ بھارتیوں نے ان کی کامیابیوں پر ہمیشہ ہی فخر کا اظہار کیا ہے. وزیر خزانہ نرملا سیتا رمن نے کہا ہے کہ سرکار منی پور میں امن کی بحالی کے لیے عہد بند ہے. انہوں نے کہا کہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ منی پور دوسری ریاستوں کی طرح ترقی کرے اور خوشحال بنے. محترمہ سیتا رمن آج راجیہ سبھا میں منی پور بجٹ سے متعلق بلوں پر بحث کا جواب دے رہی تھیں. When we speak about the state, I will say that every voice which has been voiced in this house has the same sensitivity as much as all of us have. We are all of us here committed to get that state back to some normalcy, and we want that state to grow and prosper as much as any other state. وزیر موصوف نے ریاست میں سابقہ کانگریس سرکار پر یہ کہتے ہوئے سوال اٹھایا کہ منی پور میں 2002 سے 2017 کے دوران اس کے دور اقتدار میں بند کے 628 واقعات اور ناکہ بندی کے کئی واقعات پیش آئے. راجیہ سبھا میں آج صحت اور خاندانی بہبود کی وزارت کے کام کاج پر مباحثہ ہوا. اس دوران ڈی ایم کے تروچی سیوا نے کہا کہ بجٹ میں صحت کے شعبے کے لیے مختص رقم میں کٹوتی کی گئی ہے. انہوں نے حکومت سے صحت بیمہ پر لگنے والے جی ایس ٹی میں کمی کرنے کا بھی مطالبہ کیا. اس کے جواب میں بی جے پی کے ڈاکٹر بھاگوت کراڑ نے کہا کہ ملک میں صحت کے بنیادی ڈھانچے کو مستحکم کرنے کے لیے بہت کام کیا گیا ہے. ڈاکٹر کراڑ نے مزید کہا کہ سال 1951 میں بھارتیوں کی اوسط عمر 37 سال تھی جو اب بڑھ کر 70 سال ہو گئی ہے. प्रधान मंत्री मोदी जी के नेतृत्व में पिछले 10 साल में इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट कम हो जा रहा है. 2014 में इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट वाज 28 पर 1000 लाइव बर्थ, 2022 में 27.5 लाइव बर्थ और 2024-25 में 25. एवरी ईयर इट इज डिक्रीजिंग. बहस अब भी जारी है. लोक सभा स्पीकर ओम बिरला ने आज दिल्ली कानून साज असम्बली के नए मुंतखब मेंबरान के लिए 2 रोजा तारफी प्रोग्राम का इफ्तिताह किया. मेंबरान असम्बली से अपने खिताब में जनाब बिरला ने जोर दिया कि मौसर अवामी नुमाइंदा बनने के लिए मेंबरान को आईनी शिकों का वसी इल्म होना चाहिए. विधानसभा की इस कार्रवाई के अंदर हमें कोशिश करना चाहिए कि हम श्रेष्ठ श्रोता के रूप में बैठें. जितना सुनने का अवसर का लाभ उठाएंगे उतनी आप बेहतर चर्चा संवाद कर पाएंगे. हमारी कोशिश होनी चाहिए हमें सारी विधानसभा के नियम प्रक्रियाओं की जानकारी हो, हमें भारत के संविधान की जानकारी हो. मेंबरान असम्बली के कामकाज के तौर तरीकों और जिम्मेदारियों को उजागर करते हुए जनाब बिरला ने कहा कि नई सरकार से अवाम की बड़ी उम्मीदें हैं, इसीलिए ऐवान में तातुल से गुरेज किया जाना चाहिए. ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं. यूक्रेन तनाज़े को खत्म करने के लिए रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन और अमेरिका के उनके हम मनसब डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान अहम बातचीत जारी है. व्हाइट हाउस ने कहा है कि रूस और अमेरिका के सुदूर के दरमियान टेलीफोन पर बातचीत शुरू हो गई है. ट्रंप इंतजामिया जंग खत्म करने की मुमकिन राह तलाश करने के लिए रूस के लीडर को यूक्रेन के साथ 30 रोजा जंगबंदी की तजवीज पर दस्तखत के लिए रजामंद करने की कोशिश कर रही है. टेलीफोन पर बातचीत से कबल सदर ट्रंप ने कहा कि उन्हें सदर पुतिन के साथ बातचीत की उम्मीद है. 3 साल तनाज़े के दौरान कब्जा की गई जमीन और बिजली के प्लांट्स जैसे उमूर पर बातचीत का इम्कान है. व्हाइट हाउस ने पेशगी उम्मीद जाहिर की है कि अमन का अमल बहुत जल्द मुकम्मल होने वाला है. टेलीफोन पर होने वाली आज की यह बातचीत पिछले हफ्ते सऊदी अरब में अमरीकी वजीर खारजा मार्को रूबियो की क़यादत में हुए मुज़ाकरात के दौरान अमरीकी तजवीज़ पर यूक्रेन के हुक्काम के रजामंद होने के बाद हो रही है. इंतखाबी कमीशन ने फैसला किया है कि आइन की दफा 326 के ज़ाब्तों, 1950 के अवामी नुमाइंदगी कानून की मुख्तलिफ शिकों और सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की रूह के तहत वोटर आईडी को आधार के साथ मुंसलिक किया जाएगा. ये फैसला आज नई दिल्ली में आला चुनाव कमिश्नर ज्ञानेश कुमार की ज़ेर क़यादत एक मीटिंग के दौरान लिया गया, जिसमें वजारत दाखिला, महकमा कानून साज और UIDAI के चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर शामिल थे. इलेक्शन कमीशन ने बताया कि मुनफरिद शनाख्त से मुताल्लिक भारतीय अथॉरिटी UIDAI और कमीशन के तकनीकी माहिरीन के दरमियान तकनीकी मुशावरत जल्द ही शुरू होगी. इलेक्शन कमीशन ने तवील अरसे से ज़ेर इल्तवा इंतखाबी चैलेंजों से निमटने के लिए सरगर्म इक़दामात की एक सीरीज शुरू की है. कलीदी इक़दामात में आइंदा 3 माह के अंदर फर्जी वोटर आईडी मामलात को हल करने समेत चुनाव से मुताल्लिक उमूर मसलन बूथ सतह, पोलिंग, वोटों की गिनती और इंतखाबी एजेंट्स की उनकी अहम जिम्मेदारियों के तईं तरबियत फराहम करना शामिल है. वजारत खारजा ने आज कहा है कि सरहद पार से दहशतगर्दी की पाकिस्तान की सरगर्म हिमायत जम्मू कश्मीर में अमन और सिक्योरिटी के लिए सबसे बड़ी रुकावट है. पाकिस्तान की तरफ से किए जाने वाले तबसरे पर मीडिया के सवालों के जवाब में वजारत खारजा के तर्जुमान रणधीर जायसवाल ने कहा कि झूठ फैलाने के बजाय पाकिस्तान को भारत की वो जमीन खाली कर देनी चाहिए जिस पर उसने गैर कानूनी और जबरदस्ती कब्जा किया हुआ है.
غزہ پر رات بھر ہوئے اسرائیلی فضائی حملوں میں مرنے والوں کی تعداد 400 سے تجاوز کر گئی ہے۔ فلسطینی صحت حکام نے کہا ہے کہ ان حملوں میں 500 سے زیادہ لوگ زخمی ہوئے ہیں، جس سے 2 مہینہ طویل جنگ بندی کے ختم ہونے پر خطرہ منڈلانے لگا ہے۔ 19 جنوری کو اسرائیل اور حماس کے درمیان ہوئے جنگ بندی کے بعد سے یہ اب تک کا سب سے بڑا حملہ ہے۔ وزیر اعظم بنجامن نتن یاہو کے دفتر نے حماس پر الزام لگایا کہ وہ یرغمالیوں کو رہا کرنے سے بار بار منع کر رہا ہے اور جنگ بندی کی توسیع کے تجاویز کو مسترد کر رہا ہے۔ 7 اکتوبر 2023 کو ہوئے حماس کے حملے میں فلسطینی گروپ نے 250 اسرائیلیوں کو یرغمال بنایا تھا، جن میں سے 59 اب بھی اس کے قبضے میں ہیں۔ بھارتی گھریلو اشاریے آج مثبت رجحان کے ساتھ بند ہوئے اور سینسیکس اور نفٹی میں اضافہ درج کیا گیا۔ سینسیکس 1131 پوائنٹس کے اضافے کے ساتھ 75,000 تک پہنچ گیا، وہیں نفٹی بھی 22,800 سے زیادہ پر بند ہوا۔ سینسیکس میں یہ 1.53% کا اضافہ ہے، جس کے بعد وہ 75,301 تک جا پہنچا۔ وہیں نفٹی میں 325 پوائنٹس یا 1.45% کی بڑھوتری ہوئی اور یہ 22,834 تک جا پہنچا۔ دن کے کاروبار میں سینسیکس سب سے بلند ترین سطح 75,386 تک چلا گیا، وہیں نفٹی بھی 22,599 سے 22,845 کے درمیان رہا۔ لوک سبھا اور انڈیا اے آئی مشن نے آج نئی دلی میں لوک سبھا اسپیکر اوم برلا اور الیکٹرانکس اور آئی ٹی کے مرکزی وزیر اشونی ویشنو کی موجودگی میں ایک مفاہمت نامے پر دستخط کیے۔ بعد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے جناب ویشنو نے کہا کہ اعداد و شمار کا ایک سیٹ اے آئی کوش قائم کیا جائے گا، جس سے لوک سبھا میں مباحثے کی کسی بھی زبان میں ترجمہ ممکن ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ یہ تحقیق کاروں، ممبران پارلیمنٹ اور تعلیم سے منسلک لوگوں کو تحقیق کے لیے کسی بھی زبان میں پارلیمنٹ کے مباحثے کی تفصیل تک رسائی فراہم کرے گا۔ وزیر موصوف نے کہا کہ اس سمجھوتے کا مقصد اے آئی پر مبنی ایک جامع لسانیاتی ذخیرہ پیدا کرنے میں ایک اے آئی ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا ہے۔ انڈیا اے آئی مشن اور لوک سبھا کے بیچ میں ایک ایم او یو سائن ہوا ہے، جس میں کی جو لوک سبھا کے بہت وسترت ڈیبیٹس ہیں، اس کو اے آئی کے ساتھ اپیوگ کر کے ایک اے آئی کوش کے نام سے ڈیٹا سیٹ بنایا جا رہا ہے، اس میں اپیوگ کیا جائے گا، جس سے کہ کوئی بھی ڈیبیٹ ہمارے دیش کے جو ریسرچ کرنے والے ہیں، مانیہ سانسد ہیں، جو اکیڈمیا ہیں، ان کو ہمارے لوک سبھا کے وسترت ڈیبیٹس کا کسی بھی بھاشا میں ٹرانسلیشن ملنے کی ایک سویدھا پیدا ہوگی۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے آج بہار کے سابق وزیر اعلیٰ رابڑی دیوی اور ان کے بیٹے تیج پرتاپ یادو سے پٹنہ کے علاقائی آفس میں زمین کے بدلے روزگار دینے کے معاملے میں پوچھ تاچھ کی ہے۔ تحقیقاتی افسران نے ان دونوں سے علیحدہ 3 گھنٹے سے زیادہ پوچھ تاچھ کی۔ کبڈی عالمی 2025 میں خواتین کی بھارتی ٹیم نے جیت کے ساتھ اپنی مہم کی شروعات کی۔ بھارتی ٹیم نے گروپ ڈی کے افتتاحی میچ میں ویلز کو 89-18 سے شکست دی۔ یہ میچ آج شام انگلینڈ کے وولورہیمپٹن میں کھیلا گیا۔ خواتین کے ایک دیگر مقابلے میں گروپ ای میں انگلینڈ نے ہنگری کو 85-15 سے ہرا دیا۔ وہیں مردوں کے زمرے میں گروپ بی میں آج رات اسی مقام پر بھارت کا مقابلہ اسکاٹ لینڈ سے ہوگا۔ اس سے پہلے گروپ بی کے ایک اور میچ میں ویلز نے اٹلی کو 71-32 سے ہرایا۔ اس سے قبل مردوں کی بھارتی ٹیم نے کل اٹلی کو 64-22 سے شکست دیتے ہوئے اپنی مہم کا مثبت آغاز کیا۔ ٹورنامنٹ کے شروعاتی مقابلے میں میزبان انگلینڈ نے ہنگری کو 101-25 سے ہرایا۔ بھارت کے مردوں اور خواتین کی دونوں ٹیمیں ٹورنامنٹ میں دفاعی چیمپئن کے طور پر کھیل رہی ہیں۔ مردوں کے زمرے میں ٹیموں کو اے اور بی میں تقسیم کیا گیا ہے۔ بھارت کو گروپ بی میں اٹلی، اسکاٹ لینڈ، ویلز اور ہانگ کانگ کے ساتھ رکھا گیا ہے، جبکہ گروپ اے میں انگلینڈ، ہنگری، پولینڈ، جرمنی اور امریکہ شامل ہیں۔ وہیں خواتین کے زمرے میں 6 ٹیمیں ہیں، جنہیں گروپ ڈی اور گروپ ای میں تقسیم کیا گیا ہے۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر سن لیجیے۔ پولینڈ کے نائب وزیر خارجہ نے یوکرین جنگ میں روس کی طرف سے نیوکلیائی ہتھیار کے استعمال کو روکنے میں وزیر اعظم نریندر مودی کی کوششوں کی ستائش کی ہے۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتین اور امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ کے درمیان یوکرین تنازع ختم کرنے پر اہم بات چیت جاری ہے۔ انتخابی کمیشن نے ووٹر آئی ڈی کارڈ کو آدھار سے جوڑنے کے لیے جلد ہی تکنیکی صلاح و مشورے شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ بھارت کا کہنا ہے کہ پاکستان کے ذریعے سرحد پار دہشت گردی کی سرگرم حمایت جموں کشمیر میں امن اور سیکیورٹی کے لیے سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ غزہ میں اسرائیل کے ہوائی حملوں میں 400 سے زیادہ لوگ مارے گئے ہیں۔ اور کبڈی عالمی کپ میں انگلینڈ کی بھارتی خواتین ٹیم نے اپنے افتتاحی میچ میں ویلز کو شکست دے دی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔